दूसरों को अपने बारे में सफाइयाँ देकर अपना वक्त ज़ाया ना करें। लोग आपको इतना ही समझते हैं जितनी इनकी औकात होती है। दोस्ती वो जो आपके जज्बात को समझे, हमसफ़र वो जो आपके एहसास को समझे। मिल तो जाते हैं सब अपना कहने वाले, और अपने वो जो बिन कहे आपकी हर बात को समझे। इंसान की बर्बादी का वक्त तब शुरू होता है जब उसके वालिदैन उसका गुस्सा और नाराज़गी के खौफ से अपनी ज़रूरत बताना और नसीहत करना छोड़ देते हैं। दूसरों पर आई मुसीबत को सज़ा और अपनी मुसीबत को आजमाइश समझने वाला भी तकब्बर में मुब्तला होता है। रिश्ता नहीं बदलता, बस इनको निभाने वाला इंसान बदल जाता है। गरूर एक बीमारी है जो किसी भी कमसर्फ को लग सकती है। अपनी औलाद के लिए सहूलियात ज़िंदगी से ज़्यादा तरबियत की फ़िक्र करें। परिंदे अपने बच्चों को परवाज़ सिखाते हैं, घोंसला बनाकर नहीं देते। लोगों के साथ नेकी करते रहो, इस इंतज़ार में नहीं कि वो तुम्हारी नेकी लुटाएंगे, बल्कि इस यकीन के साथ कि अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद करता है। दिखावे की खूबियाँ हामियों से भी बदतर होती हैं। किस किस को राज़ी करोगे? बस एक रब को राज़ी कर लो, सारे मसाइल हल हो जाएंगे। अगर अमीर हो जाओ तो मगरूर मत होना, और अगर गरीब हो जाओ तो मायूस मत होना। कभी कभी हम गलत नहीं होते, बस हमारे पास वो अल्फाज नहीं होते जिनसे हम खुद को सही साबित कर सकें, कोई वजाहत दे सकें, और शायद देने की ज़रूरत भी नहीं होती, क्योंकि जब रिश्ते वजाहतों को मुताज हो जाए तो समझ ले उनकी उम्र ख़त्म हो चुकी है। सब्र कभी ना मांगो, क्योंकि सब्र किसी चीज़ को खो देने के बाद हासिल होता है। हमेशा सुकून मांगो, सुकून हासिल करने के लिए किसी चीज़ को खोना नहीं पड़ता। ऊंचाई पर जाने के लिए पहले ज़मीन पर तरीके से चलना सीखो, वरना ऐसा गिरोगे कि ना उठ सकोगे ना चल सकोगे। जो दूसरों के घर को आग लगाते हैं उनके अपने घर भी जल जाया करते हैं। इंसान को काम और मेहनत से इतनी थकावट नहीं होती जितना लोगों के रवैये थका देते हैं। रिश्ता तब मजबूत होता है जब आपके माली हालात मजबूत हों। गुफ्तगू में बेएहतियाती रिश्तों को कुचल देती है। आपके अल्फाज ही आपका अक्स होते हैं। दुनिया में सबसे महंगी चीज़ है भरोसा, जिसे बनाने में उम्र बीत जाती है और गंवाने में चंद सेकंड लगते हैं। अज़ियत के बदले में अज़ियत देकर जिस तस्कीन की इंसान को तलाश होती है वो कभी नहीं मिलती। दिल को सुकून माफ़ करने से ही आता है। जैसे जैसे आप बातों को खुद से समझना शुरू कर देंगे, वैसे वैसे खामोश भी होते जाएंगे। अगर आपके समझाने से किसी को समझ ना आए तो फिर उसे खुद से समझने के लिए वक्त देना चाहिए। रिश्ते अगर सच्चे हों तो उन्हें संभालना नहीं पड़ता, और जिन रिश्तों को संभालना पड़े वो कभी सच्चे नहीं होते। बुरे शख्स के लिए कभी भी बुरा मत बनो। बुरा शख्स बहुत जल्द अपने अंजाम का बदला खुद पा लेता है। हमेशा खुश रहा करें, क्योंकि ये बेहतरीन इंतकाम है इन लोगों से जो आपको उदास देखना चाहते हैं। जब किसी इंसान को कहकर एहसास दिलाया जाए तो ऐसे एहसास से खामोशी 1000 दर्जे बेहतर है। वक्त और दौलत दो चीज़ें हैं जो इंसान के इख्तियार में नहीं। वक्त इंसान को मजबूर और दौलत मगरूर बना देती है। इंसान का बात करना काफ़ी नहीं, बात में तसीर होना ज़रूरी है, और तसीर खलूस और आजिज़ी के बगैर नहीं आती ज़िंदगी में। अच्छे लोगों की एक खूबी ये होती है कि इनकी वजह से किसी की ज़ात को दुख नहीं पहुंचता। अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों को शामिल करो जो कभी आईना और कभी साया बनकर साथ रहें, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता और साया कभी साथ नहीं छोड़ता। दुश्मन से ज़्यादा दोस्त खतरनाक होता है जो मुनाफिक बनकर आपके जज्बात से खेलता है। तालीम का पहला असूल यह है कि अपनी आवाज़ नीची रखें और अपने अल्फाज में एहतराम पैदा करें। खूबसूरती की कमी को इखलाक पूरा कर सकता है, मगर इखलाक की कमी को खूबसूरती पूरा नहीं कर सकती। आपका ताकतवर होकर किसी का सहारा बन जाना ही असल कुव्वत है। कुछ लोग इतना अच्छा सबक देते हैं कि फिर सारी ज़िंदगी किसी और से कुछ सीखने की तलब भी महसूस नहीं होती। बुरे वक्त का एक हाल ये भी है कि खामोश रहकर इसके गुजरने का इंतज़ार करो। अपनी सारी बातें अपने रब के साथ करो, और अपने रब की बातें रब की महलूक के साथ करो। जब आपको अपनी ज़ात के कदर कीमत की पहचान हो जाए तो आपके बारे में कुछ भी कहा जाए आपको तकलीफ़ महसूस नहीं होती। नेकी में इतनी ताकत है कि एक छोटी सी नेकी
آپ کو اللہ کی رضا اور جنت کا حقدار بنا سکتی ہے۔ جن کے دل میں مکافات عمل کا خوف ہو وہ لوگ برا کرنے سے پہلے کئی بار سوچتے ہیں۔ صرف دل ہی کا اچھا ہونے سے بہتر ہے کہ انسان زبان کا بھی اچھا ہو، کیونکہ لوگوں کا واسطہ سب سے پہلے آپ کی زبان سے پڑتا ہے، دل تک تو کچھ ہی لوگ پہنچتے ہیں۔ اچھی چیزوں میں خود کو مصروف نہیں کرو گے تو بری چیزوں میں خود ہی مصروف ہو جاؤ گے۔ اپنے ہاتھ سے کی ہوئی نیکی اور دوسروں سے سرزاد ہونے والے گناہوں کا تذکرہ کسی سے نہ کرو، یہ تمہارے کردار کا امتحان ہے۔ برائی کو خود میں اور اچھائی کو دوسروں میں تلاش کرو، یہی آپ کی سب سے بڑی اچھائی ہوگی۔ غصے کے وقت تھوڑا رک جائیں، غلطی کے وقت تھوڑا جھک جائیں، زندگی آسان ہو جائے گی۔ دنیا کا سب سے اچھا گفٹ وقت ہوتا ہے، کیونکہ آپ اگر کسی کو اپنا وقت دیتے ہو تو آپ اسے اپنی زندگی کا وہ پل دیتے ہو جو کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ چابی سے کھلا تالا بار بار کام آتا ہے اور ہتھوڑی سے کھلا تالا دوبارہ کام نہیں آتا۔ رشتوں کے تالے غصے کی ہتھوڑی سے نہیں بلکہ محبت کی چابی سے کھولے۔ بہترین انسان وہ ہے جس کا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو۔ خود کو اتنا مضبوط کر لیجئے کہ بدلتے ہوئے موسم اور بدلتے ہوئے لوگ آپ پہ اپنا اثر نہ چھوڑ سکیں۔ خونی رشتے وہ وٹامن ہوتے ہیں جن کے بغیر انسان اپنی جوانی تو گزار سکتا ہے، بڑھاپا نہیں۔ چھوٹے چھوٹے شکووں سے بڑے بڑے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ اگر تمہاری آنکھیں خوبصورت ہو تو تم دنیا سے محبت کرو گے، لیکن اگر زبان خوبصورت ہو تو دنیا تم سے محبت کرے گی۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو دوسروں کی خوشی دیکھ کر حسد نہ کرو۔ جو ایک پیاسے جانور کو پانی پلانے پر بخش دیتا ہے، سوچئے اگر انسان کی مدد کر دی جائے تو اللہ تعالیٰ کتنا نوازے گا۔ زندگی میں اگر برا وقت نہ آئے تو اپنوں میں چھپے ہوئے غیر اور غیروں میں چھپے ہوئے اپنے دونوں ہی چھپے رہتے ہیں۔ اگر ہم اپنی گفتگو سے غیبت، تہمت اور بہتان نکال دیں تو باقی صرف خاموشی رہ جاتی ہے، جو ایک بہترین عبادت ہے۔ زندگی کا بہترین وقت وہ ہے جسے آپ نے اللہ کی عبادت میں گزارا ہو۔ اگر تمہیں اندازہ ہو جائے اللہ تمہارے معاملات کیسے حل کرتا ہے تو تمہارا دل پھٹ جائے اللہ کی محبت میں۔ اگر کبھی کسی چیز کا غرور آنے لگے تو ایک چکر قبرستان کا لگا لیا کرو، وہاں آپ سے بھی بہتر انسان مٹی کے نیچے دفن ہے۔ آنسو کا وزن تو نہیں ہوتا، پھر بھی اس کے گر جانے سے دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ جب ہم اپنے اندر سے درد کو ختم نہیں کر پاتے تو وہی درد ہمیں اندر سے ختم کر دیتا ہے۔ جسم کی چوٹ تو وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے، مگر لفظوں اور رویوں کے زخم کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ دھوکہ کھانے والوں کو تو وقت کے ساتھ ساتھ سکون مل جاتا ہے، پر دھوکہ دینے والے کو کبھی سکون نہیں ملتا۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔ کبھی خاموش رہ کر لوگوں کے رویوں کو محسوس کریں، یقین جانیے آپ بہت سارے غلط فیصلوں سے بچ جائیں گے۔ کسی سے محبت کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اسے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا جائے۔ کچھ نیکیاں ایسی بھی ہونی چاہیے جن کا اللہ کے سوا کوئی گواہ نہ ہو۔ موت انسان کو ضرور مار سکتی ہے، مگر اچھا کردار، اچھے اخلاق والا ہمیشہ زندہ رہتا ہے، دلوں میں بھی، لفظوں میں بھی اور دعاؤں میں بھی۔ دعائیں نصیب سے نہیں بلکہ نصیب دعاؤں سے ملتا ہے، اور کائنات کے سارے معجزے دعاؤں سے ہی ہوتے ہیں۔ وقت کا جواب ہمارے جواب سے ہمیشہ بہتر ہوتا ہے، اور وقت صرف اس وقت جواب دیتا ہے جب ہم کسی کی زیادتی کا جواب دینے کے بجائے صبر سے کام لیتے ہیں۔ سکھ اور دکھ اپنی تقدیر سے ملتا ہے، امیری اور غریبی کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ رونے والے عالیشان محلوں میں بھی روتے ہیں، اور جن کی قسمت پہ خوشیاں ہوں وہ جھونپڑی میں بھی ہنستے ہیں۔ کسی سے اتنا بھی ناراض نہ ہو کہ دوسرا آپ کو مناتے مناتے تھک ہی جائے۔ بہترین کی خواہش تو سبھی کرتے ہیں، مگر بہترین پانے کے لیے بہترین بننا پڑتا ہے، کیونکہ پاک تو پاکیزہ کو ہی ملتا ہے۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے قیمتی، کتنے قابل اور کتنے اہم ہیں۔ اگر آپ ناقدروں کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں تو آپ بیکار ہیں۔